बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर में। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बखरुश ऑफिशियल। नाज़रीन, मतीउल्लाह जान एक बड़े ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, तो उनका एक इंकिशाफ उन्होंने किया है जो बड़ा खौफनाक ख़तरनाक है। पहले ये मैं आपको थोड़ा सा बयान कर लूँ, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। इसी सिनेरियो में आपको सारी समझ आ जाएगी जो वीलॉग है मेरा। उन्होंने कहा कि 5 की बेंच में जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस मजहर आलम, जस्टिस मियां मंदोखेल और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल से कहा जाएगा कि पार्लिमानी पार्टी के हुक्म के खिलाफ वोट देने पर वोट शुमार किया जाएगा, जबकि काजी फाइज ईसा खुद अकलियती नोट लिखेंगे कि वोट शुमार नहीं होना चाहिए और मिली जुली बात करेंगे, जिससे यह जाहिर ना हो कि काजी फाइज ईसा ने आईनी तरमीम के हक में वोट डलवाने के लिए 63 का गुज़श्ता फैसला खत्म कर दिया। लेकिन कौम अब काजी फाइज ईसा की चालाकियों को समझ चुकी है। यह बड़ा खतरनाक उन्होंने इंकिशाफ किया है। और आमर मुगल की ABN से खुसूसी एक मुलाकात उन्होंने गुफ्तगू किया। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर, इस्लामाबाद और लाहौर में हजारों गाड़ियों का काफिला लेकर आए, लेकिन उन्हें ऐन वक्त पर कंटेनर लगाकर रोक दिया गया। जानबूझकर लड़ाई की जाती है ताकि 4 करोड़ लोगों को मुंतहब वजीर आला को बदनाम किया जा सके। ये उन्हें एक निजी टीवी से गुफ्तगू की है। और अली अमीन, उन्होंने कहा कि अली अमीन ने जिस ट्रक का शीशा तोड़ा था, उस ट्रक में जना साहब का अपना सामान लोड करके लाए थे। ये भी एक तरीही ट्रक था, इसलिए उन पर इतना ज्यादा सख्ती की जा रही है। जिनको चंद रोज कबल हिरासत में लेकर धमकाया गया था, वो सब ही आज आईनी तरमीम के गीत गा रहे हैं। बिलावल कहता है तरमीम मजबूरी है, अहमद कहता है तरमीम जरूरी है। और नून और बीपी में कुछ फड्डा भी पड़ा है। और यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर की तैनाती के मामले में गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर और सूबाई हुकूमत के दरमियान अख्तलाफात शिद्दत अख्तियार कर गए। सरदार सलीम हैदर वाइस चांसलर के बीजी की तमाम 13 समरियां मुस्तरद कर दी। सूबाई हुकूमत ने 14 रोज के मुकर्रर मुद्दत मुकम्मल होने का जवाज बनाकर तकर्रियां की। गवर्नर हाउस अतला के मुताबिक 1 हफ्ते के अंदर अंदर तरीके इंसाफ की रिकाउंटिंग में 3 से 4 सीटें और कम कर दी जाएंगी और हुकूमत 3 अक्टूबर से पहले एक मरतबा फिर आईनी तरमीम लाने की कोशिश करेगी। गैर आईनी तरमीम के लिए बिलावल भट्टो की भाग दौड़े एवं नहीं चल रही। वो ये साबित करना चाहता है, वो बताना चाहता है कि मैं शहबाज शरीफ से ज्यादा बेहतर तरीके से बूट पॉलिश कर सकता हूं। तहरीक इंसाफ के बनाए हुए खैबर पख्तूनख्वा का पहला अमराज क्लब पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में अमराज क्लब का बैनुल अक़वामी जदीद तरीका इलाज कामयाबी से मुतारफ। ये बड़ा जबरदस्त उन्होंने आवाम को एक रिलीफ दी है। और पंजाब में भी ऐसा ही काम होना चाहिए, ना कि इंतकामी कार्रवाइयां होनी चाहिए। और सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है कि ये इनकी खाम ख्याली है कि ये झूठ, जुल्म, जबर, मारपीट का निजाम काम कर रहे हैं। ये चिंगारी भड़केगी, कहीं ना कहीं से आवाज उठेगी। और उन्होंने कहा कि बैरिस्टर साहब ने कहा, सलमान अकरम राजा साहब ने, कि दूसरे ममालिक में आईनी तरमीम के हक में वोट डलवाने के लिए पार्लियामेंट के मेंबरान को अगवा नहीं किया जाता, उनके घर तोड़ फोड़ नहीं की जाती, उनकी बीवी बच्चों बेटियों को अगवा नहीं किया जाता, वहां हॉर्स ट्रेडिंग नहीं की जाती। 28 सितंबर को जो पीटीआई का जलसा रावलपिंडी में होगा, पीटीआई रावलपिंडी की मरकजी और लोकल क्यादत की मीटिंग, और मीटिंग में सिमाबिया, ताहर, राजा राशिद हफीज समेत दीगर, सलमान अकरम, शेख सलमान अकरम, राजा बिशारत, इन समेत दीगर मौजूद थे। ताहाल डीसी की जानिब से जलसे की इजाजत नहीं की। ये जो डीसी साहब हैं, ये जलसा कैसे इस जलसे की इजाजत दे सकते हैं? इनके वालिद जो है वो नून लीग के फॉर्म 47 के सरकर्दा कारकुन है, अकरम पराचा साहब। ये नून लीग के खास हैं, जिनके ये बेटे हैं, ये खास उनके रुकन है। अगर आईनी अदालत बनती है, जजेस 100% मुस्ताफी हो जाएंगे।
یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے ججز ہیں، 10 سے 15 لاکھ کمانا ان کے لیے مشکل نہیں۔ وکلاء کی تحریک شروع ہوگی، جس نے اسٹیبلشمنٹ کو مشورہ دیا ہے کہ جب سپریم کورٹ فتح کر لیں گے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں رہے گا، انہیں پتہ ہی نہیں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کو عدم استحکام میں ڈال دے گا۔ فواد چودھری۔ اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں ریاست علی آزاد، انہوں نے بیان دیا کہ آئینی ترمیم سے سپریم کورٹ کو آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے، وزیر اعظم تعیناتی کرے گا، یہ سیاسی کورٹ بننے جا رہی ہے۔ 187 کیسز کے لیے نئی کورٹ بنا رہے ہیں، 7 سے 8 لاکھ جو دیگر کیسز ہیں اس کے لیے ترمیم کیوں نہیں کر رہے؟ آپ کوئی طاقتور جو کینیڈا کی پارلیمنٹ نے ایک قرارداد پیش کر لیا، انہوں نے کہا کہ کوئی بھی طاقتور شخصیت ریٹائرڈ ہو کر کینیڈا نہیں جا سکے گی۔ انہوں نے عمران خان کی جو غیر قانونی یہ جو ان کی گرفتاری ہے اور اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے اور جو الیکشن پہ ان کے تحفظات ہیں ان کے بارے میں انہوں نے ایک قرارداد پاس کی ہے۔ اور شریف شہین صاحب نے جو ایڈوکیٹ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ آرٹیکل 199 میں ریٹ ختم کرنے جا رہے ہیں کہ اگر کسی کو مار دیا یا اٹھا کر لے جائے، صرف نیشنل سیکیورٹی کا نام آ جائے تو آپ کیس ہی نہیں کر سکتے۔ شریف شہین صاحب نے مزید کہا ہے کہ 2% کیسز جو ہے وہ سپریم کورٹ میں، 13% کیسز تمام ہائی کورٹس میں ہیں، اور باقی 85% جو کیسز ہیں وہ لوئر جوڈیشری میں ہیں۔ پہلے لوئر جوڈیشری کے لیے کچھ کر لو، پھر آئینی عدالت کی طرف آنا۔ اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا آئینی عدالت قیام کا مطلب ہے کہ آئین کا بنیادی ڈھانچہ ہی تبدیل کر دیا جائے۔ یہ عدالت بنانے کا مقصد پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنا، عمران خان کا ملٹری ٹرائل چلانا ہے۔ انہوں نے کہا جسٹس شہزاد احمد خان نے جن 4 ججوں کو الیکشن ٹریبیونل بنایا تھا وہ الیکشن کمیشن کو بلا جواز ان پر اعتراض تھا۔ نئی چیف جسٹس ہائی کورٹ لاہور عالیہ نیلم نے ان 4 کو تبدیل کر دیا ہے۔ آئندہ چیف جسٹس، یہ حامد میر صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے بڑی زبردست۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ چیف جسٹس منصور علی شاہ کے الفاظ پر وہ صاحبان غور کریں جو کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوگا، عمل درآمد نہ ہونے کے بڑے خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں، ان نتائج کی ذمہ داری سپریم کورٹ پر عائد ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ان نتائج کی ذمہ داری کس پر عائد ہوگی؟ منصور علی شاہ کے الفاظ سن کر خود ہی فیصلہ کر لیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے بھی یہ بات نہیں کر رہا۔ انہوں نے کہا کہ آئینی عدالت بنے گی، ہر قیمت پر بنے گی۔ 3 سینئر ججز میں سے ایک جج سربراہ ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان 100% آئینی عدالت پر متفق ہیں۔ رانا ثناء اللہ۔ مصطفیٰ نواز صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ جس طرح اختر مینگل کے 2 سینیٹرز کے ساتھ سلوک کیا گیا اور لوگوں کو غائب کیا گیا، لوگوں کو پارلیمنٹ میں وزیر اعظم کے چیمبر میں بٹھایا گیا تھا، تو اگر اس طرح آئینی ترمیم کرنی ہے اس طرح کی قبولیت پر سوالات تو اٹھیں گے۔ حسنات ملک صاحب بھی ایک بڑے اچھے رپورٹر ہیں، انہوں نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا، انہوں نے بڑی اچھے اسٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے کہا کہ مولانا کے انکار کے بعد سسٹم کو ایک ڈیفیکشن کی ضرورت ہے اور تحریک انصاف کے ایم این ایز کو پریشر میں ڈال کر منحرف کروا کر ووٹ لیا جانا ضروری ہے۔ اس کے لیے قاضی ہر حد تک جائیں گے۔ کمشنر راول پنڈی کے بیان کی بعد قاضی کی ذات پر سنجیدہ نوعیت کے الزامات ہیں۔ پراسیکیوٹر اس کو ٹریبیونل والا کیس سننا ہی نہیں چاہیے تھا قاضی صاحب کو۔ قاضی کی نظر میں ہر وہ جج دشمن ہے جو زیادہ آزاد ہے، اپنے آخری مہینے وہ کھل کر سامنے آ گیا، اب جو کہ کسر رہ گئی تھی وہ بھی پوری کر رہے ہیں۔ جو کمشنر پنڈی کے جو الزامات ہیں وہ بڑے سیریس نوعیت کے ہیں۔ اب ان کے سمجھ آ رہی ہے کہ ان میں دم خم ہے، ان میں کچھ نہ کچھ حقیقت ہے۔ اچھا، قاضی فائز عیسیٰ کو آئینی عدالت کا چیف جسٹس نہ بنایا جائے تو کیا تحریک انصاف آئینی عدالت کو سپورٹ کرے گی؟ یہ اسد اللہ خان صاحب نے سوال کیا تھا بیرسٹر امیر خان نیازی سے۔ انہوں نے آگے سے بڑا اچھا جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سپریم کورٹ کو ہائی کورٹ سے بھی کمزور کرنے جا رہے ہیں اور یہ مخصوص نشستوں والے فیصلے کا بدلہ لے رہے ہیں۔ ہم سپریم کورٹ کے ساتھ ہیں اور سپریم کورٹ کے پاس ہی آئینی اختیارات رہیں گے۔ اور
बैरिस्टर उमैर खान न्याजी ने मजीद कहा कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम की जाती है कि रिटायर्ड जजेस भी ट्रिब्यूनल का हिस्सा होंगे, और हमने ये चीज अदालत में चैलेंज की हुई है, और कल को ये मामला स्ट्राइक डाउन हो जाता है तो क्लैरिटी भी नहीं आएगी। नाज़रीन, ये जो अभी पीटीआई एहतजाज कर रही है, जुमेरात को भी एहतजाज करेगी, जुमे को भी, हफ्ते को उनका अपना जलसा है, और बाद नजर में देख तो यही रहा है कि वो डीसी साहब इसकी इजाजत देंगे, फिर भी यह एहतजाज ही होगा। यह एहतजाज मुल्क को किस तरफ ले जाएगा? वो अपना हक मांग रहे हैं, उन्हें अच्छे तरीके से उनका हक दे दिया जाए। और बाब इख्तियार जो अदारे हैं, जो साहब इख्तियार, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है पीटीआई को उनका हक दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट भी फैसले कर रही है, वो भी पीटीआई को जो उनका जेन्युइन हक है वो उन्हें दिया जाए, उन्हें इस मुल्क को अनारगी की तरफ ना लेकर जाया जाए, उनकी बात को सुना जाए, उसे सीरियस लिया जाए। उनके जो इतने ज्यादा कारकुन, उनके जो रहनुमा जो उठाए जा रहे हैं, उन्हें प्रेशराइज किया जा रहा है वोट के लिए, और ये जो तरमीम कर रहे हैं, ये आईनी अदालत बना रहे हैं, और जो बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि ये हमने बनानी है, हमारी मजबूरी है। कौन सी ये मजबूरी सामने रखे कौम के? कौम को इत्मीनान मिले। वैसे तो कहते हैं कौम इसके फैसले के साथ है, इस फैसले हर चीज में, हर फैसले में कौम इनके साथ है, कौम को पता ही नहीं होता कौम नून और पीपी के साथ है, और ये जो वजाहत है ये कौम के सामने करते ही नहीं। तो पीटीआई को उसका हक देना चाहिए, और जो नाहक गिरफ्तारियां हैं वो भी खत्म होनी चाहिए, और इन्हें आजादी देनी चाहिए, खान को आजाद करना चाहिए, और पाकिस्तान को मुस्तकबिल के लिए खान की रिहाई जरूरी है, और खान को ऑन बोर्ड लें और पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल के लिए सोचे। तो नाजरीन, अगले वीलॉग तक मुझे इजाजत दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद।